बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में सबसे पहले तो हमने महंगाई पे बात करनी है कि ये मुल्क किस सिमत जा रहा है। इस मुल्क में एक आम आदमी का, गरीब को तो छोड़ दें, एक आम आदमी का जीना कितना मुश्किल और नामुमकिन होने जा रहा है और हुकूमत किस तरह से हठधर्मी पर अड़ी हुई है और किस तरह के शर्मनाक बयानात दे रही है। इन 2 माह में हमारे ख़जाने से 8 अरब डॉलर्स कहाँ गायब हो गए हैं। फिर आपको बताएंगे कि इमरान खान लॉन्ग मार्च का ऐलान करने वाले हैं और इस लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए इम्पोर्टेड हुकूमत पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक प्लान्स बना रही है। फिर आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ ने भी नए इलेक्शंस का अंदिया दे दिया है और असल जंग नए इलेक्शंस के ऐलान के बाद शुरू होने वाली है। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि सऊदी अरब ने फिर एक बार किस तरह से इस इम्पोर्टेड हुकूमत को जलील और रुस्वा किया है। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, कल पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ने एतराफ़ किया है कि IMF हमसे खुश नहीं है और उन्हें खुश करने के लिए हमें मज़ीद इक़दामात करने पड़ेंगे, सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। अगर IMF ने हमारा हाथ ना थामा तो हम दिवालिया हो जाएंगे। और नाजरीन, ये सब कुछ क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि इन्होंने IMF की मजीद शराइत माननी है। जिस मकसद के लिए आए हैं, पाकिस्तान को तबाह करने के लिए। इमरान खान ने पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचा लिया था। यही इमरान खान का सबसे बड़ा कसूर था कि पाकिस्तान को अपने पैरों पर खड़ा कर रहा है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि IMF ने एक शर्त यह भी रखी है कि CPEC से पीछे हट जाएं। काफ़ी डिटेल में हमने आपको बताया। तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता से हमारा जहन बना रहे हैं कि या तो दिवालिया हो जाओगे, फुकरे हो जाओगे, सड़कों पर ख्वार होगे, या फिर हम IMF की शर्त मान लेते हैं। जो चीज़ें हम आपको कई सालों से बता रहे हैं कि ये प्लान्स हैं अमेरिका के, एक एक करके वो अब पूरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और आखिर में इन्होंने फिर एटमी असासों की तरफ भी आना है। कभी मिफ्ता इस्माइल साहब अमेरिका में बैठ के हमारे मज़हब की तौहीन करते हैं, कभी पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने का अंदिया देते हुए इनके कहकहे निकलते हैं। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये हमें डरा रहे हैं कि अगर हमने IMF की बातें ना मानी तो हम दिवालिया हो जाएंगे। तो आप आए क्या करने थे? हम तो अच्छी भली तरक्की कर रहे थे। अब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने क्या कहा कि एक एक चीज पर शोर ना मचाएं, पेट्रोल महंगा करके मैं पैसे घर नहीं ले जा रहा। उल्टा हम पर भड़क रहे हैं, उल्टा अवाम पर भड़क रहे हैं। साफ साफ बता दिया आज उन्होंने कि पेट्रोल की कीमतों में कमी का कोई चांस नहीं है और मुश्किल फैसले लेने पड़ेंगे। और कल रात को कामरान खान के शो में भी मिफ्ता इस्माइल ने ये एतराफ़ किया है कि पेट्रोल की कीमतों में मज़ीद इजाफा होने जा रहा है। अब शौकत तरीन और उमर अयूब ये दावा कर रहे हैं कि जुलाई में पेट्रोल की कीमत फ़ी लीटर 300 से 310 रुपए होने वाली है और बिजली जो इमरान खान के दौर में 16 रुपए फ़ी यूनिट थी वो 40 रुपए फ़ी यूनिट होने वाली है। अपने सारे काम ये बड़ी बखूबी कर रहे हैं। अशराफिया का एग्जेक्टिव अलाउंस बढ़ा दिया गया है क्योंकि अशराफिया ही अशराफिया का दर्द समझ सकती है और फिर ब्यूरोक्रेट्स ने इनको मराद भी देनी होती हैं। नैब इनके लिए मसला था, वो मसला हल कर दिया है। ओवरसीज पाकिस्तानियों से वोटिंग का हक छीन लिया, EVM मशीन्स को हटा दिया। जो काम ये करने आए थे वो बड़ी अच्छी तरह से कर रहे हैं। FIA को अपने कंट्रोल में कर लिया, लेकिन बजट बनाने के लिए पंजाब में इनके पास फाइनेंस मिनिस्टर ही नहीं है। यानी यहां से आप इनकी सीरियसनेस का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये इकोनॉमी ठीक नहीं करने आए। ये जो अपनी परेशानियां बता रहे हैं ये सब ड्रामा है। ये जो करने आए हैं वो ये कर रहे हैं। जिन्होंने इन्हें भेजा है वो तो चाहता ही है कि पाकिस्तान दिवालिया हो और हमारी तमाम शराइत माने, जो इमरान खान के दौर में मुमकिन नहीं था और अब मुमकिन के बड़ा करीब हो गया है। हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं। ये आप सुन लें। आज तेल के लिए पैसे नहीं है, गैस के लिए पैसे नहीं है। अब मैं आपको एक और गवादे की बात बताई, एक और मिसाल, एंड दिस इज हाउ वी हैव बैंकरप्ट दिस कंट्री। आपने सुना, वो खुद कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तान को दिवालिया कर दिया है। इस सब के बाद इमरान खान एक बार फिर लॉन्ग मार्च का ऐलान करने वाले हैं और इम्पोर्टेड हुकूमत ने 17 वारंट गिरफ्तारी ले लिए हैं और लिए भी किससे? इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से। फिर साजिद मीर साहब जो नून लीग के सेनेटर हैं, उनकी कुछ दिन पहले लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात हुई। वो ये दावा कर रहे हैं कि नवाज शरीफ ने हमें कहा है कि इलेक्शंस की तैयारी करो, क्योंकि मुल्क के जो अंदरूनी हालात होते हैं, मईशत के क्या हालात होते हैं, इन सब से सेनेटर्स का कुछ ज़्यादा लेना देना नहीं होता।
ان کا ایک کام ہوتا ہے کہ اپنی پارٹی کی پوزیشن کو کیسے مضبوط کرنا ہے، اس لیے نواز شریف نے ان سے کہا ہے کہ الیکشنز کی تیاری کرو، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ اصل جنگ الیکشنز کا اعلان ہونے کے بعد ہونی ہے، کیونکہ بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے، بڑی خوبصورتی سے کام ہو رہا ہے کہ اگر الیکشنز ہوں تو عمران خان کو کم سے کم سیٹیں ملیں، 65 سے لے کر 80 تک سیٹیں ملیں، عمران خان اپنی حکومت بنا ہی نہ سکے، یا ایک بار پھر عمران خان کو بیساکھیوں والی حکومت ملے، اور عمران خان کہہ چکے ہیں کہ ایسی حکومت وہ تسلیم نہیں کریں گے۔ یعنی یہ ساری چیزیں ابھی بڑی لمبی کھینچیں گی، اور آپ اور ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ جن لوگوں کے ہاتھوں میں پاکستان کے فیصلے ہیں ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے کہ بس کر دیں، غلطی ہو چکی ہے، اب ضد اور انا کی بجائے اس غلطی کو سدھار لیں۔ اس ملک نے، اس قوم نے، ہم سب نے آپ کو بڑا پیار دیا ہے، جو غلطی ہو گئی ہے اسے سدھار لیں تاکہ تاریخ میں آپ کو اچھے نام سے یاد کیا جا سکے۔ اب آخر میں شہباز شریف کے غیر ملکی دوروں کی بات کرتے ہیں۔ عمران خان اور شہباز شریف کے دوروں میں کیا فرق ہوتا ہے؟ ایک تو عمران خان کو گارڈ آف آنر دیا جاتا ہے، دوسرا اس ملک کا جو بھی صدر وزیر اعظم ہوتا ہے وہ عمران خان کو ریسیو کرنے آتا ہے، اس کی کوئی اہلیہ ہوتی ہے، اس کی فیملی ہوتی ہے، وہ عمران خان کے فین ہوتے ہیں، عمران خان کے ساتھ سیلفی کھنچوانا چاہتے ہیں، عمران خان کا ہاتھ پکڑ کر کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف 3 جگہوں پر گئے، سعودی عرب گئے، وہاں سے UAE گئے، وہاں سے ترکی گئے، ایک جگہ پر بھی نہ سعودی عرب کا ولی عہد ان کو لینے آیا، نہ UAE کا، نہ ترک صدر، بلکہ لینے آنا تو بڑے دور کی بات، گھاس ہی نہیں ڈالی۔ پھر عمران خان جب پہلی بار امریکہ کے دورے پر گئے تو امریکی صحافیوں نے عمران خان سے کہا کہ آپ نے کیا چیز مانگی، کیا مدد مانگی، کیا امداد مانگی؟ عمران خان نے کہا کہ یہ جو امداد ہے یہ ہمارے لیے سب سے بڑا قرض ہے، میں نے کوئی امداد نہیں مانگی، میں نے تجارت کی بات کی ہے، کیونکہ عمران خان لانگ ٹرم کو دیکھتے تھے، پاکستانیوں کا سوچتے تھے، یہ نہیں کہ ابھی ہماری جیب میں پیسہ آ جائے، ہم عیاشیاں کر سکیں، ہم لوٹ مار کر سکیں، آگے کی آگے دیکھی جائے گی۔ عمران خان نے کبھی امداد نہیں مانگی لیکن ملک ترقی ہی کرتا رہا۔ یہ تینوں جگہوں پر گئے، انہوں نے تینوں جگہوں پر مدد مانگی، اور اس کے بارے میں انہوں نے کیا کہا آپ کو ایک بار پھر سنا دیتے ہیں۔ میں سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں، میں UAE کے ہو کے، ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں، اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں، ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی، اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا ہے، میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے۔ تو ناظرین آپ نے سنا کہ یہ کیا کرنے گئے تھے۔ اب اس سب کے بعد میاں منشا نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے جو نواز شریف اور شہباز شریف کے بہت ہی قریبی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب شہباز شریف سعودی عرب کے دورے پر گئے، انہوں نے محمد بن سلمان سے ملاقات کی، تو محمد بن سلمان نے شہباز شریف سے کہا کہ آپ جب بھی آتے ہیں آپ پیسے مانگنے آ جاتے ہیں، سب سے پہلے آپ ہماری طرف ہی آتے ہیں اور پیسے مانگتے ہیں، آپ کوئی پکا کام کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے شہباز شریف نے یہ سب کہا جو ہم نے آپ کو کلپ سنایا۔ بالکل اسی طرح جب آپ سے کوئی ہٹا کٹا شخص پیسے مانگنے آتا ہے، بھیک مانگنے آتا ہے، تو آپ اسے کہتے ہیں کہ تم کوئی کام کیوں نہیں کرتے ہو۔ تو محمد بن سلمان نے شہباز شریف سے یہی بات کی کہ آپ پیسے لے کر کوئی کام کیوں نہیں کرتے جس سے کہ آپ کو پیسے آئیں، جس طرح کہ عمران خان پروجیکٹس لگاتا تھا جو آنے والے چند سالوں میں پاکستان کو انکم دیں۔ آپ ہٹے کٹے ہیں، کوئی معذور نہیں ہے، کوئی لوڑے لنگڑے نہیں ہے، مطلب پاکستان کے پاس کیا نہیں ہے؟ 12 تو آپ کے پاس موسم ہے، آپ کے پاس گرم سمندر ہیں، آپ کے پاس میدانی علاقے ہیں، دنیا کے بڑے صحرا آپ کے پاس ہیں، دنیا کے بڑے جنگلات آپ کے پاس ہیں، سونے کی بڑی کانیں آپ کے پاس ہیں، تیل کے کنویں آپ کے پاس ہیں، گیس کے ذخائر آپ کے پاس ہیں، قیمتی سے قیمتی معدنیات آپ کے پاس ہیں۔ لیکن مسئلہ کیا ہے کہ آپ غلام ہیں، اور غلاموں کو آقا کبھی اپنے پیروں پر کھڑے ہونا نہیں دیتے۔ دنیا کے بہترین پورٹ پر ہم بیٹھے ہوئے لیکن ہم نے ابھی تک اپنے شپس نہیں خریدے جس پر ہم تجارت کر سکیں۔ اس طرح کی چیزیں آپ کو فوری ریزلٹس نہیں دیتی لیکن آنے والے وقتوں میں آپ کو اپنے پیروں پر کھڑا کرتی ہیں۔ عمران خان اس طرح کے کام کر رہا تھا، 3.5 سالوں میں وہ چیزیں ہو رہی تھیں جو پچھلے 50 سالوں میں نہیں ہوئی، اور یہ امریکی پالیسی کے خلاف تھا۔ امریکہ چاہتا ہے کہ آپ کبھی بھی اپنے پیروں پر کھڑے نہ ہوں، قرضہ لیتے رہیں، پھنستے جائیں اور آخر میں دیوالیہ ہو جائیں، اور جو امریکہ کہے وہ سب کچھ مان لیں، اور جو ایسا کرے گا وہی پاکستان پر حکومت کرے گا۔ ناظرین آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔